जी नाज़रीन, सबसे पहले मैं अपने दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है। सबसे ज़्यादा मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने भाई मोहम्मद यूसुफ़ का, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने में बहुत ज़्यादा मेहनत की है और मेहनत कर भी रहे हैं। अल्लाह ताला उनको मज़ीद इज़्ज़तों से नवाज़े। और वो हमारे पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा सरमाया भी हैं, क्योंकि बहुत अच्छे शायर हैं वो। पंजाबी लिखते हैं, गुलूकार अक्सर उनका जो कलाम है वो अ, गाते भी हैं। तो दूसरे दोस्तों से भी मेरी गुज़ारिश है कि आप उनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें, मेरा नारंग, और उस पे आपको उनके कलाम मिलेंगे सुनने को। तो चलते हैं जी आज के टॉपिक की तरफ। आज का मौज़ू है कि पंजाबी में कहते हैं जी, कुत्ती रल गई चोरां नाल। ये जो अभी तमाशा लगा हुआ पाकिस्तान में पीडीएम का, यानी कि अपोज़िशन वालों का, जो पोजीशन पकड़ रहे हैं पाकिस्तान को गिराने के लिए, जो पोजीशन पकड़ रहे हैं पाकिस्तान का आलमी दुनिया में बेड़ा गर्क करने के लिए, जो पोजीशन पकड़ रहे हैं पाकिस्तानी अवाम का सत्यानाश करने के लिए, जो पोजीशन पकड़ रहे हैं पाकिस्तान के तमाम अदारों को, पाकिस्तान की सालमियत को खतरे में डालने के लिए, ये जो चोरों का जट्ठा कट्ठा जो है ये इकट्ठा हो चुका है। और इनकी असलियत से कौन वाकिफ नहीं है। और सबसे ज़्यादा मैं अपने पाकिस्तानी मीडिया को इसका ज़िम्मेदार ठहराता हूँ। पाकिस्तान की अगर के तबाही में सबसे ज़्यादा अगर हाथ है ना, तो वो पाकिस्तानी मीडिया का हाथ है। उसमें चंद चैनल ऐसे हैं कि जो सही और हकीकत पे मबनी चीज़ें दिखाते हैं, और चंद सहाफ़ी ऐसे हैं कि जो हकीकत पे मबनी बातें करते हैं। ज़्यादातर जो हमारे सहाफ़ी हैं पाकिस्तान के नाम नहाद सहाफ़ी, जिनको सहाफ़त की स्वाद का नहीं पता, उनको सिर्फ़ और सिर्फ़ किस चीज़ का पता है, सिर्फ़ मैनू नोट वहा मेरा मूड बने। ये मैं हकीकत बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान में ये कहते हैं ना, मुझे नोट वहा, मुझे मेरा मूड बने। इज़्ज़त और ज़िल्लत ये अल्लाह ताला के हाथ में है। व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। मेरा उन सहाफ़ियों से एक पैगाम उन सहाफ़ियों के लिए मेरा एक पैगाम है कि जो आप पैसा कमा के, जो कमा नहीं रहे ख़ैर, जो आप पैसा लेते हो इन सियासतदानों से, इन लोगों से, इनकी चोरी छिपाने के लिए, इनको बढ़ा-चढ़ा के दिखाने के लिए जो पैसा लेके जाते हो, अपने बच्चों को खिलाते हो, क्या वो हलाल की कमाई है? कौन उसको हलाल बोलता है? वो ज़रा कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि जो लोग इन सियासतदानों की चोरी छुपाते हैं पैसा लेके, वो अपने बच्चों को हलाल खिलाते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लाज़मी जवाब दीजिएगा। पाकिस्तान की तबाही में, पाकिस्तान की जो भी मौजूदा सूरत-ए-हाल है, इसमें सबसे ज़्यादा किरदार जो है वो पाकिस्तानी हमारे भाई जो सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, उनका हाथ है, ये मैं गारंटी से कहता हूँ। सबसे पहले आ जाते हैं जी मौलाना फजल रहमान पे। कोई बंदा जो मेरी जो वीडियो देख रहा है, या कोई सहाफ़ी देख रहा है, या कोई भी पाकिस्तानी अवाम में से कोई बंदा मेरी अगर ये वीडियो देख रहा है, मेरा उससे एक ही सवाल है, मेरी रहनुमाई के लिए कोई बंदा मुझे एक वीडियो का लिंक, या वीडियो का लिंक ही सेंड कर सकते हैं आप लोग मुझे, जिसमें मौलाना फजल रहमान ने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया हो। नंबर 2, कभी कोई इस्लाम की इन्होंने बात की हो, आलमी दुनिया में जाके आलमी मीडिया पे, अगर कोई पाकिस्तान तो छोड़ो आप, कभी इन्होंने इस्लाम की बात की हो, तो अगर वो भी किसी के पास अगर कोई वीडियो क्लिप है, तो वो लाज़मी खुदा के लिए मुझे कमेंट बॉक्स में सेंड करें, ताकि मैं दिखा सकूँ लोगों को। कश्मीर कमेटी के चेयरमैन रहे कितनी देर, कश्मीर के बारे में अगर कहीं बाहर की दुनिया में आलमी सतह पे जाके इन्होंने कश्मीर के इशू को उजागर किया हो, या इशू को उठाया हो, तो फिर भी आप अपना कोई ना कोई वीडियो लिंक मुझे लाजमी सेंड करेंगे, आपको खुदा का वास्ता है। अगर नहीं है, तो खुदा के लिए इन लोगों को फूलों की बजाय जूतों से इस्तकबाल करो इनका। जब आपके पास वोट मांगने के लिए आते हैं, जब आपके पास हमदर्दियाँ दिखाने के लिए आते हैं, तो इनको फूलों की बजाय जूतों से इस्तकबाल इन लोगों का करो। क्यों? ये लोग हैं ही इस काबिल।
سب سے پہلے مولانا کو ڈیزل کا لقب کس نے دیا، جس کے ساتھ آج اسٹیج پہ کھڑا ہو کے یہ باتیں کر رہا ہے؟ اپنی شکل جو ہے اس نے کبھی شیشے میں نہیں دیکھی، کبھی آئینے میں اس نے شکل نہیں دیکھی مولانا فضل الرحمان نے۔ کیوں؟ اگر اپنی آئینے میں شکل دیکھ لینا تو شاید تھوڑی سی اس کو غیرت آ جائے کہ یار میں کیا کر رہا ہوں اپنے لیے، اپنی آخرت کے لیے میں کیا بنا رہا ہوں۔ اس کو چاہیے بس کرسی، اور اس کو کچھ نہیں چاہیے۔ اسلام کا نام پہ یہ دھبا ہے مولوی، یہ مولانا اسلام کے نام پہ ایک دھبا ہے پاکستان میں، اور جو اس کے چاہنے والے ہیں اور ان کو بھی تربیت تو بڑی دور کی بات، میرا نہیں خیال ان کو 6 کلمے بھی آتے ہوں گے۔ سب سے پہلے کس نے اس کو لقب دیا مولانا ڈیزل کا؟ خواجہ آصف نے، آپ خود سن لیں۔ اپنے انداز بیاں اور جذباتی لہجے کے باعث شہرت رکھنے والے سیاستدان خواجہ آصف نے سب سے پہلے اسمبلی فلور پر مولانا فضل الرحمان کے لیے مولانا ڈیزل کا نام استعمال کیا۔ ٹھیک ہے جی، اب آ جاتے ہیں جی شہباز شریف پہ۔ وہی شہباز شریف، خادم اعلیٰ، خادم اعلیٰ نہیں میں کہتا اس کو، میں خادم اعلیٰ نہیں اس کو کہتا، جو آج سے چند سال پہلے اپنی حکومت لانے کے لیے جو ابھی یہ کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو چور لکن میٹی، جو پنجابی میں کہتے ہیں لکن میٹی کھیل رہے تھے، چور چھپائی کھیل رہے تھے، وہ چور وہ چور وہ چور وہ چور، ابھی بھی وہی صورتحال ہے۔ ابھی صورتحال کیا ہے؟ عمران چور ہے، یہ ہیں پاک صاف دودھ کے دھلے ہوئے، ان پہ تو چادریں چڑھیں گی، ان کے تو جھنڈے لہرائے جاتے ہیں، ان کے درباروں پہ، ان کے گھروں پہ، یہ بڑے پاک صاف لوگ ہیں، پوری دنیا جانتی ہے، اور پوری دنیا کا میڈیا جانتا ہے، پاکستان کا میڈیا بھی جانتا ہے ان کی کرتوتوں کو، ہر بندہ واقف ہے۔ اور شرم آتی ہے مجھے ان لوگوں پہ جو لوگ آج کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کو تو ابھی چلے جانا چاہیے، اس کو ہی آنا چاہیے، نواز شریف اچھا تھا، وہ اچھا تھا، وہ اس لیے اچھا تھا کہ وہ آپ کے بچوں کو لاکھوں روپے کا مقروض کر کے چلا گیا، آپ کا پاکستان گروی رکھا کے چلا گیا، آپ کی عزتیں گروی رکھا کے چلا گیا، کیونکہ جو غیرت مند ہے پاکستانی ہے نا، وہ کبھی بھی نہیں یہ کہے گا کہ ایسے چور لٹیرے اور ڈاکو دوبارہ ہم پہ مسلط ہوں۔ مجھے آپ یہ بتائیں، عمران خان تو ابھی 3 سال ہو گیا آیا، سب سے پہلے ان کی حکومت تھی تو کوئی آدمی مجھے بتا دے کہ جی میرے گھر میں 4 کھانے والے ہیں اور 1 کمانے والا تھا تو میرا اچھا گزارا ہو رہا تھا۔ ان لوگوں کے بچے اربوں خربوں ڈالروں کے جائیدادیں بنا کے بیٹھ گئے ہیں، جو پیدا ابھی ہونے والا ہوتا ہے وہ بھی ارب پتی ہوتا ہے، تو ہم لوگ قرض پتی ہوتے ہیں، کیونکہ ہم پہ جو بھی بچہ پیدا ہوگا وہ قرض پتی ہے، ارب پتی نہیں ہے، وہ قرض پتی ہے۔ یہ حقیقت ہے اور ہر بندہ جانتا ہے، صرف اور صرف عقل پہ پردہ پڑا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے پڑا ہوا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں قرآن پاک میں کہ جیسی عوام ویسے حکمران، تو ہماری عقلوں پہ پردے پڑ چکے ہیں، اس لیے ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں، اور جو اچھا حکمران آتا ہے اس کو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جی اس کو نکال دیا جائے، اس کو ہٹا دیا جائے۔ یہ حکمران تو بڑی دور کی بات ہے، اگر محلے میں کسی مسجد میں کوئی اچھا مولوی آ جائے نا تو ہم اس کا بھی جینا حرام کر دیتے ہیں۔ اگر کسی شہر میں تھانے دار اچھا آ جائے نا تو وہاں کے ایم این اے ایم پی اے اس کو بھی وہاں سے نکلوا دیتے ہیں، کیونکہ ان کی روزی روٹی بند ہو جاتی ہے، یہ تو سب کو پتہ ہے۔ اب یہ جو جتنے چور جو اکٹھے ہوئے ہیں، یہ جو دودھ کے دلے ہیں، چور تو ابھی اپنے آپ کو نہیں کہہ رہے، اور کچھ لوگ بھی پاکستانی ان کو نہیں کہہ رہے، خاص طور پہ ہمارا میڈیا جو منافق میڈیا ہے وہ بھی ان کو بڑا ان کی صفائیاں پیش کر رہا ہے، نوٹ لے کے نوٹ وہاں میرا موڈ بنے۔ اب آ جاتے ہیں جی شہباز شریف پہ، آپ خود سن لیں ان کی تقریر، ان کی گفتگو، جو اپنی حکومت لانے کے لیے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے تھے، جو ابھی بھی بنا رہے ہیں۔ کیا کہتے تھے زرداری کے بارے میں، جس سے آج گلے مل مل کے کھانے بھی کھا رہے ہیں اور جھک جھک کر سلام بھی پیش کر رہے ہیں؟ کیا کہتے تھے میاں شہباز شریف، ذرا سنیے۔ اگر ہم نے انتخابات کے بعد اس زرداری کو لاڑکانہ کراچی، پشاور اور لاہور کی سڑکوں پہ نہ گھسیٹا تو میرا نام شہباز شریف ہے۔ اب آ جائیں جی زرداری پہ۔
زرداری صاحب ان کے بارے میں کیا کہتے تھے، میاں نواز شریف کے بارے میں؟ جب اپنی حکومت لانی تھی انہوں نے، جو ایک تماشا بنایا ہوا تھا نا ایک آنکھ مچولی کا 5 سال میرے 5 سال اس کے، چل ہن تیری واری، چل ہن میری واری، چل ہن تیری واری، چل ہن میری واری، یہ انہوں نے نا ایک دوسرے سے معاہدے کیے ہوئے تھے، تو یعنی کہ 5 سال آپ گزارو گے، 5 سال میں گزاروں گا، اب میری ماں بہن ایک کرنا، میں آپ کی ماں بہن ایک کروں گا، اور لوگوں کو ہم پاگل بناتے جائیں گے۔ ہم جب آپ کی ماں بہن ایک کریں گے تو لوگ کریں گے واہ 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 جیوے بھٹو جیوے بھٹو، جب ہم آپ کی ماں بہن ایک کریں گے تو بولیں گے شیر ایک واری پھیر، شیر ایک واری پھیر، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ کتی چوروں کے ساتھ ملی ہوئی ہے، صرف آنکھوں پہ ہماری پردہ ڈالا ہوا تھا ان لوگوں نے۔ تو ابھی آپ چیک کریں جی زرداری صاحب ان کے بارے میں کیا کہتے تھے۔ اب اگر ہم نے میاں کو چھوڑ دیا تو شاید اللہ بھی ہمیں معاف نہ کرے، اس لیے کہ یہ قومی چور ہے، یہ ہاریوں کا چور ہے، اور ہم ایسے درندے کو برداشت نہیں کر سکتے۔ زرداری صاحب، یہ 6 کروڑ ڈالر آپ کہاں سے لے کے آئے ہیں؟ ہم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کہ یہ 6 کروڑ ڈالر پاکستان واپس نہیں آتے۔ ہم ان ساتھیوں کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کو یقین دلاتے ہیں کہ یہ فیصلہ جو انہوں نے پاکستان کے وسیع تر مفاد میں کیا ہے، اور یہ فیصلہ انہوں نے بطور ایک جماعت کے کیا ہے، ہم اس کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ جی سن لیا آپ نے۔ اب آ جاتے ہیں جی محترم بلاول بھٹو زرداری پہ، وہ مریم کے بارے میں، نواز شریف کے بارے میں کیا کہتے تھے، ذرا انہی کی زبانی سن لیجئے، جو آج ایک دوسرے کو بھائی بہن بنے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ان کا کھانا اٹھنا بیٹھنا اکٹھا ہے۔ یہ پاکستانی عوام کے ٹھیکیدار ہیں اور پاکستان کے رکھوالے ہیں، پاکستانی عوام کے بڑے ہی فرما بردار اور قابل احترام جو ہیں، یہ ہمارے قائد بننا چاہتے ہیں، پاکستان کے وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں۔ تو ان کو تو پہلے نمبر پہ یہ نہیں پتا کہ انڈے کلو کے حساب سے بکتے ہیں یا درجن کے حساب سے بکتے ہیں۔ تو یہ سنیے ذرا نواز شریف کے بارے میں کیا کہتے تھے، جس کی گود میں آج یہی بچہ اپنی ماں کی عزت بیچ کے، اپنی ماں کی غیرت بیچ کے، جس کی گود میں جا کے بیٹھ گیا، یہ بچہ جو اپنی ماں کی غیرت بیچ سکتا ہے، ماں کی عزت بیچ سکتا ہے، اس کے آگے ہم لوگ کیا ہیں؟ یہ ذرا سنیے۔ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ پنجاب کا قاتل اعلیٰ ہے، اس نے ماڈل ٹاؤن کا کیس میں جواب دینا ہے، اس نے ملتان میٹرو کرپشن کیس میں جواب دینا ہے، اس نے آشیانہ اسکیم کرپشن کیس کا جواب دینا ہے۔ سب مل کر تخت رائے ون کی آمریت کو گرائیں گے۔ میاں صاحب، آپ نے تو کشمیر اور کشمیریوں کے لیے ایک ٹکے کا کام نہیں کیا، تو پھر میں آپ کو مودی کا یار نہ کہوں تو کیا کہوں؟ پیسے ہمارے حوالے کر دو، وگرنہ تمہیں اور تمہارے لٹیرے ساتھیوں کو اسی چوک کے اوپر الٹا لٹکائیں گے۔ جی یہی مریم بی بی نانی، ٹھیک ہے جی، کبھی کہتی تھی جی میری لندن تو کیا، میری تو پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں۔ نمبر 1 جھوٹ، اور بہت سے جھوٹ ہیں اس کے، باقی چھوڑیں آپ۔ اور پھر کیا کہتی جی میری تو چند کروڑ روپے کی پراپرٹی ہے، اس کو چھوڑیں آپ۔ زرداری بارے میں یا بلاول بارے میں یہ کیا کہتی تھی عمران خان کی حکومت آنے سے پہلے، ذرا سنیے گا۔ زرداری اور عمران کون ہے؟ زرداری اور عمران بھائی بھائی، زرداری اور عمران، زرداری اور عمران، زرداری اور عمران، اور بھائیوں سوات کے بھائیوں بہنوں، نہ صرف یہ کہ زرداری اور عمران بھائی بھائی ہیں، بلکہ جس جھنڈے کے نیچے وہ اکٹھے ہوئے ہیں وہ جھنڈا بھی عوام کا جھنڈا نہیں ہے، اور جس ایجنڈے پر زرداری اور عمران اکٹھے ہوئے ہیں
वो एजेंडा भी आवाम का एजेंडा नहीं है। आपको अच्छी तरह पता है भाइयों, सवात के भाइयों बहनों, बुजुर्गों, आप बहुत अक्लमंद लोग हो। बिलावल मुझे अपनी बड़ी बहन की तरह रिस्पेक्ट देता है। बड़ी बहन। भाई भी और भाई का यूं सरेआम मजाक भी। अभी कुछ दिन पहले तक तो मरियम खुद वजीर आजम के बिलावल का मजाक उड़ाने पर गुस्सा हुई थी। जी उसका क्या पैगाम था? उन्होंने कहा जी काम पे टांग रही है। या आप खड़े होकर जब जलसों में बदतमीजी करते हैं, बिलावल को आप कहते हैं कि उसकी उर्दू अच्छी नहीं, उसकी आप नकलें उतारते हैं, मस्खरे लगते हैं आप जब ये काम करते हैं। अब तो टांगे कांपने को दिल नहीं करता कि कहे टांगे कांप रही हैं, अब कहना चाहिए कांपे टांग रही हैं। ये तो आपने देख लिया इनकी करतूतें, इनके दावे, इनकी आपस में जो छूंछ पाई वाली जो थी, मेरी बारी तेरी बारी वाली जो कहानी थी, वो तो आपने देख ली। अब आ जाते हैं जी पाकिस्तानी अवाम के हक में जो ये बातें कर रहे हैं महंगाई की, ये पाकिस्तानी अवाम के बड़े हमदर्द बने फिर रहे हैं। सबसे पहले आ जाए जो इनका सरदार है, इन चोरों का सरदार जो सबसे आगे लगा हुआ है, इस्लाम का लबादा ओढ़ के मौलाना फजलुर रहमान, ये क्या कर रहा है? आपने तस्वीर का वो रुख तो देख लिया, लेकिन अब चलते हैं जी अवामी खिदमत की तरफ। इनका दूसरा रुख भी चेक करें और देखें ये पाकिस्तानी अवाम को क्या समझते हैं। भेड़ बकरियां कीड़े मकोड़े समझते हैं या पाकिस्तानी अवाम का एहतराम करते हैं? ये हमारे लीडर बनना चाहते हैं ये दोनों, मरियम नवाज और हमजा शबाब। तो आप चेक करें इसका किरदार। ये जो बड़ा अपने आप को बड़ा फिरता है, उस दिन बोल रहा था जी कि जिस बच्चे को रात को दूध ना मिले उसकी माँ आपको दुआएं देगी या बददुआएं देगी। भाई दूध मिलना ना मिलना बड़ी दूर की बात है। ये जो आपने काम किया है, ये आप इंसानियत का काम किया है। आप इंसान हो? मुझे ये बताओ। आप हुक्मरान बन के तो आप तो जालिम, क्या नमरूद और फिरौन से भी ज्यादा आगे निकल गए। अभी तो आप हुक्मरानी में भी नहीं आए, तो आपकी ये हालात है, आपकी ये औकात है। तो जरा चेक करें जी, पाकिस्तानी अवाम भी चेक करे। ये हैं जी हमारे लीडर जो बनना चाहते हैं। वॉच दिस वीडियो। शामिल होंगे दादी, मार्च अटैक नहीं होगा। देख लिया जी। अब आ जाए जी मरियम नवाज की तरफ। इन लोगों के साथ मिलना आम बंदे के बस की बात नहीं है। इनके साथ वही मिल सकता है जो इनका अपना चहेता है, जो इनके तलवे चाटता है, जो इनके टुकड़ों पे पड़ता है। अभी ये एक औरत की कहानी है जो इसकी कोई क्लोज है, इसकी पार्टी की कोई मेंबर है, रुकन असेंबली होगी या जो भी होगी, वल्लाहु आलम, मैं नहीं जानता। अब वो बीबी के जहन में एक बात आई कि चलो जी मैं थोड़ी सी एक वीडियो मेरी साथ बन जाए मरियम नवाज साहबा के साथ। उसके दिल में एक शौक था, जैसे हमारे पाकिस्तानी अवाम के अंदर होता है जी मेरी सियासतदान के साथ तस्वीर आनी चाहिए, हर एक को होता है जी। उस औरत ने बेचारी ने थोड़ा सा साथ होकर चलने की कोशिश की है। तो इस बीबी ने ये जो बड़ी बातें करती है, गला फाड़ फाड़ के ये लोगों को बेवकूफ बना रही है। अगर खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, अगर इसकी हुकूमत आ गई इस औरत की, तो ये पाकिस्तान का वो हशर करेगी कि दुनिया देखेगी। तो इस औरत की औकात चेक करें, ये मरियम नवाज की औकात चेक करें और देखें कि ये आम इंसान के साथ ये क्या सलूक करेगी। ये तो अपने खास बंदों के साथ, अपनी खास औरतों के साथ ये हाल कर रही है, तो हम लोग इसके आगे क्या हैं? पाकिस्तानी 22 करोड़ अवाम। चेक करें जरा इनकी औकात। आप लोग प्लीज चलते जाइए, आगे चलो या पीछे। बाजी क्या कर रहे हो आप? जी देख लिया आपने। अब मुझे आप सोच के, अपने दिल से सोच के ये बताएं कि ये लोग हुक्मरानी के काबिल हैं? ये लोग, आप चाहते हो कि ये पाकिस्तानी अवाम पे, हम लोगों पे ये लोग हुक्मरानी करें? और इन लोगों ने हम लोगों की औकात दिखा दी है। हम लोगों की औकात नहीं दिखाई, अपने खास लोगों की औकात इन्होंने दिखाई है। इनके आगे वो लोगों की इज्जत क्या है? ये भेड़ बकरियां हैं वो लोग, तो हम लोगों को क्या ये समझेंगे? ये लोग हैं हम पे हुक्मरानी करने के लायक? ये लोग हैं कि ये जब हमारे पास आए, हमारे इलाके में आए, तो इनका फूलों से इस्तकबाल किया जाए? जरा सोच के बताइएगा, ये फैसला आपका।
अब पाकिस्तान में इन लोगों की हुक्मरानी लाना चाहते हो या किसी गैरतमंद की हुक्मरानी लाना चाहते हो, तो ये फैसला है आपका। तो अब बताएं, इनको लाने में कसूर किसका? असल में कसूरवार कौन है? मैं इसका जवाब चाहता हूं पाकिस्तानी अवाम से। मुझे बताइएगा कसूर किसका। अगले प्रोग्राम तक के लिए दीजिएगा मुझे इजाजत। दुआ में याद रखिएगा, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम।